हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? हमारा नॉवेल दीवाना हुआ ये दिन मेरा, और उसका हम आज पेज नंबर पढ़ेंगे 326। वो पूरी रात सुकून से ना सो सका। उसे मेहरमा की इतनी आदत हो चुकी थी कि नींद भी उसके बगैर उसे नहीं आ रही थी। उसे 1.5 महीने पहले एक का वाकया याद आया। वो सो रहा था जबकि मेहरमा जल्दी उठ गई थी, तो जमखाम को बेड पर सोते देखकर वो आराम से बेड से उठी और फ्रेश होने चली गई। वो फ्रेश होकर आई तो जमखाम को सुकून से सोता देखकर उसकी आंखें शरारत से चमकी। वो दबे पांव वापस वॉशरूम में गई और टूथपेस्ट उठाकर लाई। उसने जमखाम के करीब जाकर उसके खुले हाथ में टूथपेस्ट साड़ी डालकर पीछे हट गई और सोफे पर बैठकर उसके उठने का इंतजार करने लगी। जब वो थोड़ी देर ना उठी तो मेहरमा अपनी जगह से उठी और बेड की दूसरी जानिब से आराम से चढ़कर अपने बालों की लट को हल्का सा उसके मुंह पर फेरने लगी, तो जमखाम हल्का सा हिला, मगर हाथ अभी तक उसने नहीं हिलाया था। मेहरमा ने अब की बार 2-3 बार झुककर लट मेहरमा ने अब की बार 2-3 बार झुककर लट उसके मुंह पर आहिस्ता से फेरी, तो जमखाम ने अपना हाथ उठाकर अपने मुंह पर फेरा। लेकिन ये कि वो जो गहरी नींद में था, अपने मुंह पर कुछ गीला महसूस कर कर खोला तो उसके हाथ और मुंह पर टूथपेस्ट लगी हुई थी। की बेसाख्ता नजर अपने साथ बेड पर बैठी मेहरमा की जानिब गई, जो मुस्कुराहट रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी, मगर ज्यादा देर खुद को रोक ना सकी और जानदार खहका लगाकर जो हंसना शुरू हुई, तो उसको ब्रेक जमखाम के हाथ से लगा, जिसने अपना सारा मुंह दूसरे हाथ से साफ करके दोनों हाथ उसके मुंह पर मल दिए थे। अब खहका लगाने की बारी जमखाम की थी। फिर एक दूसरे को देखकर वो दोनों ही हंसने लगे। जमखाम मेहरमा के बारे में सोचकर अपना सर झटककर बेड से उठा। कराची, पाकिस्तान। उसकी सुबह आंख खुली तो खुद को फर्श पर बैठा देखकर उसने अपने दिमाग पर जोर दिया, तो कल की सारी कार्रवाई उसको याद आ गई। वो उदास सी जमीन से उठी, जबकि फर्श पर बैठकर सोने से उसकी कमर अकड़ गई थी। वो तो शुक्र था कि उसने शावर रात को बंद कर दिया था, वरना उसे बुखार हो जाता। वो अभी फ्रेश होकर अपने कमरे से निकली थी जब पुलिस दोबारा घर में दाखिल हुई। इंस्पेक्टर ने उसे एक बार सारे घर की तलाशी का बताया, ताकि पता चल सके किस वजह से और किसने कत्ल किया है। वो खामोशी से सोफे पर बैठ गई और उनकी कार्रवाई देखने लगी, जबकि उस दौरान इंस्पेक्टर ने उससे भी 2-3 सवाल किए थे, जिसके जवाब उसने दे दिया था। टीवी लॉन्च में बैठकर वो एक ही जगह को मुसलसल घूर रही थी। उस जगह पर अहद साहब, आरजू बेगम की लाशें मिली थी। उन लोगों ने सारा घर देखने के बाद, वो उसकी तलाशी लेने के बाद उसे कहीं और रुकने का बोला, क्योंकि उनके मुताबिक उसके लिए यहाँ रहना ठीक ना था, मगर वो उनकी बात पर सिपाट लहजे में बोल गई कि वो यहाँ से कहीं नहीं जाएगी। उसे यहाँ आए 1 हफ्ता हो चुका था। उसने साद और मुईद को अहद साहब और आरजू बेगम की मौत की इत्तला तो दे दी थी, मगर उन्हें यहाँ आने से सख्ती से मना कर दिया था। उनकी तदफीन भी 5 रोज पहले ही हो गई थी, जिसमें उनके कुछ दूर के रिश्तेदार और अहद साहब के दोस्त शामिल थे, जबकि उसकी भी एक दोस्त जमल भी आई थी, जो डॉक्टर थी और अहद साहब के दोस्त की बेटी। पुलिस ने 2 दिन पहले ही उसे ये कहकर केस बंद कर दिया कि आपके घर में चोरों ने उन्हें मारा है, क्योंकि घर का कुछ सामान भी तहस नहस और गायब था। जबकि उनकी उस भोंडी दलील और बात सुनकर मेहरमा मुसलसल उन पर जोर दे रही थी कि वो केस की कार्रवाई ओपन करें, वरना वो मीडिया को बताएगी। वो केस को रीओपन करें, वरना वो मीडिया को बताएगी। वो धमकी देकर घर वापस आ गई थी और अपने बाथरूम में अपने भालू को साथ लिए सो रही थी। उसे जमखाम की भी कमी महसूस हो रही थी, जो इटली में हर मुश्किल वक्त में उसके साथ था, मगर वो जानती थी कि पाकिस्तान में उसका कोई राब्ता वगैरह नहीं है। वो जमखाम को याद करके भालू को अपने अंदर भींचने की कोशिश करने लगी कि उसे भालू के अंदर कुछ महसूस हुआ, जैसे कोई चीज उसके अंदर मौजूद हो। उसने उस जगह से भालू को टटोला और जल्दी से उठकर बैठते हुए उसने भालू की जिप जो पीछे लगी हुई थी उसे खोला और अंदर हाथ डालकर उस जगह पर लाई और उस चीज को बाहर निकाला, तो वो एक लिफाफा था। वो उसे खोलने लगी कि उसे नीचे से कुछ गिरने की आवाज, तो उसने जल्दी से भालू को बंद करके लिफाफा जिस पर चुपचुपाहट लगी हुई थी उसकी मदद से उसे बेड के नीचे एक जगह पर छुपा दिया, जहां से कोई भी उसे नहीं ढूंढ सकता था। वो दबे कदमों से अपनी जगह से उठी और साइड टेबल से शीशे की जग उठाकर वो हल्का सा दरवाजा खोलकर बाहर निकली और अपने इर्द गिर्द देखते हुए आगे नीचे की तरफ चलने देखने लगी, मगर किसी को भी मौजूद ना पाकर उसने पुरसुकून का सांस लिया था। वो आदमियों ने उसे पीछे से दबोचा। वो उन्हें दूर करने की नाकाम कोशिश करने लगी, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। उनमें से एक आदमी ने मेहरमा को खींचकर एक थप्पड़ मारा, तो मेहरमा को अपने इर्द गिर्द दुनिया घूमती हुई महसूस हुई। फिर दूसरे आदमी ने भी उसे एक जोरदार थप्पड़ जड़ा, तो उसे लगा कि वो बस अभी बेहोश हो जाएगी।
दोनों आदमी उसे काबू करते नीचे लाए और एक कमरे में कुर्सी खींचकर उसे बिठाया, और एक तीसरा आदमी जो मेहरमा को अभी देखा था वो एक रस्सी लेकर आया, उन्होंने उसे मजबूती से रस्सी से बांध दिया और उसके मुंह पर टेप लगा दी ताकि मेहरमा कुछ बोल ना सके। जबकि मेहरमा जो दोपहर से भूखी थी उनके 2 थप्पड़ों से वुनूदगी में जाने लग पड़ी थी। रोम, इटली। जमखाम के दिन यूं ही बोर से गुजर रहे थे। उसे ऐसा लग रहा था कि मेहरमा उसके साथ अपनी जिंदगी के सारे रंग ले गई है। वो कुछ वक्त अलीजे के साथ गुजारता था तो उसका मूड ठीक हो जाता, मगर बाकी पूरा दिन वो लोगों को काट खाने को दौड़ता था और गुस्सा तो हर वक्त उसके नाक पर ही रहता था। सबसे खौफ खाते थे। अब एक हफ्ते बाद जब मेहरमा नहीं लौटी तो उसे यकीन हो गया कि वो अब वापस नहीं आएगी। वो अब हर वक्त ही गुस्से में रहता, जबकि रामेश की तो पूरा दिन ही बैंड बजी रहती थी। जमखाम खुद तो अपने आप को मसरूफ रखता, मगर साथ रामेश को भी रखता। वो बेचारा भी सूफिया से काफी दिनों से मिलने नहीं जा सका था। जबकि जनीक जो मिलान से वापस नहीं आ रहा था तो जमखाम ने उसकी अच्छी खासी बेइज्जती की, तो वो अब कल रोम आ रहा था। जनीक वीडियो कॉल पर अलीजे से 3-4 बात कर चुका था। मिलान, इटली। जनीक ने अपनी सारी पैकिंग कर ली थी और वो अब लीना के साथ अपने अपार्टमेंट के टीवी लाउंज में बैठा मूवी देख रहा था। वो आज उसके साथ ही रुक रही थी। जनीक ने अपने कमरे के साथ वाला कमरा उसके रहने के लिए साफ करवा दिया था। वो जल्दी लीना को प्रपोज करने वाला था, मगर वो सही वक्त का इंतजार कर रहा था। वो जानता था कि वो उसे हाँ कर देगी, मगर फिर भी उसे डर लग रहा था कि वो मना ना कर दे। लीना भी एक हफ्ते बाद रोम अपने किसी रिश्तेदारों से मिलने आने वाली थी, तो जनीक ने उसे तब प्रपोज करने का सोचा था। वो लोग थोड़ी देर बातें करके अपने अपने कमरे में चले गए थे। वो नींद में था जब उसे अपने कमरे में हलचल महसूस हुई। वैसे भी उसकी नींद शुरू से ही कच्ची थी। छोटी सी आवाज पर भी उसकी नींद खराब हो जाती थी। उसे लगा उसके कोई करीब बेड की तरफ आ रहा है। उसका बेसाख्ता हाथ आहिस्ता से अपने तकिए के नीचे गया और उसके नीचे मौजूद गन को पकड़ा, मगर उठाया नहीं। उसे बेड पर दूसरे वजूद का वजन महसूस हुआ। उसने अपनी थोड़ी सी आंखें खोलकर उस वजूद को देखा तो कमरे के अंदर अंधेरे में लीना के वजूद को देखकर उसे ज्यादा हैरानी ना हुई। लीना आहिस्ता से जनीक के करीब बेड पर चढ़ी और उसकी गर्दन पर अपने कांपते हाथ से चाकू रखा। जनीक अपनी गर्दन पर चाकू महसूस करके उसके हाथों की कपकपाहट भी चाकू के जरिए महसूस कर सकता था। वो उदास सा मुस्कुराया और झट से अपनी आंखें खोलकर उसने लीना के चाकू वाले हाथ को पकड़कर झटका दिया, जो लीना की कमजोर गिरफ्त की वजह से दूर जा गिरा, और लीना को बेड पर धकेलकर उसके सर पर गन तानकर साइड लैंप चलाया तो लीना का चेहरा रोशन हो गया, जो खौफ से लट्ठे की मानिंद सफेद हो चुका था, जबकि उसकी आंखों में आंसू साफ दिखाई दे रहे थे। तुमने मेरे जज्बात से खेलकर अच्छा नहीं किया लीना। वो गन का रुख दीवार की तरफ किए गोलियां चलाते हुए बोला। जनीक, सॉरी, मैं ये सब नहीं करना चाहती थी, प्लीज मुझे जाने दो, वो डरकर बोली। तो जनीक ने गन, जो गोलियां चलाने से गर्म थी, उसे उसके चेहरे पर फेरने लगा। किस बात की माफी? मेरे जज्बात से खेलने, मेरे तुम पर अंधा एतमाद करने की, या फिर मुझे अभी जो कत्ल करने वाली थी उसकी माफी? वो गन चेहरे पर महसूस करके कांपने लगी थी। खौफ उसके चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था। मुझे सच जानना है लीना। वैसे एक बात बताओ, तुम्हारा नाम लीना है भी या नहीं? मुझे एक शख्स ने तुम्हारे साथ ये सब करने को बोला था। मुझे तो ये भी नहीं पता मेरा नाम क्या है। मुझे अपने माजी का कुछ याद नहीं है। उस आदमी ने मुझे कहा था अगर मैं उसका काम कर दूं तो वो मुझे मेरी फैमिली के पास ले जाएगा, वरना वो उन्हें मार देगा। वो रुंधी हुई आवाज में बोली। 1 साल पहले ही वो कोमा से होश में आई थी, मगर अपनी याददाश्त खो चुकी थी। एक सवाल पूछूंगा, उसका जवाब मुझे सही चाहिए, और झूठ बोलने की कोशिश मत करना, वरना जो गोली मैंने दीवार पर चलाई है तुम पर चलाने में जरा देर नहीं करूंगा। उसकी बात सुनकर लीना ने जल्दी से सर हिलाया। मुझसे प्यार करती हो? सिर्फ सच बोलना, झूठ बोलने की जुर्रत भी मत करना। मुझे नहीं पता मैं तुमसे प्यार करती हूँ या नहीं, मगर इतना जरूर जानती हूँ, ये दिल सिर्फ तुम्हें देखकर ही धड़कता है। उसकी आंखों में सच्चाई देखकर और उसका जवाब सुनकर उसे बेहद खुशी महसूस हुई। कराची, पाकिस्तान। उसने अपनी बंद आंखें आहिस्ता से खोली तो उसे अपने मुंह पर शदीद दर्द महसूस हुआ, लेकिन अपने होठों पर टेप महसूस करके वो अपने खुश्क होठों को तरबी ना कर सकी। प्यास की शिद्दत से उसे अपने गले में कांटे से चुभते हुए महसूस हुए। उसने अपने इर्द गिर्द देखा तो उसे ये कमरा जाना पहचाना लगा। कुछ देर लगी थी उसे समझने में, मगर वो समझ गई थी कि उसे उसके अपने ही कमरे में कैद किया गया है। उसे बाहर से हल्की आवाजें सुनाई दे रही थी। फिर एक आदमी दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। उसने अपनी आंखें उठाकर आने वाले वजूद को देखा तो उसके सामने पुलिस इंस्पेक्टर शैतानी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए खड़ा था। वो कल ही तो उसे धमकी देकर आई थी कि केस दोबारा रीओपन करें। अब वो उसे कुछ समझ आ रहा था। कैसी हैं आप मैडम जी? इंस्पेक्टर मुस्कुराकर बोला। और ओह, आप तो भूल ही नहीं सकती। अफसोस, कोई बात, मेरी बात सुन लें। वो उसके सामने खड़ा था। मेहरमा का दिल क्या उसका मुंह न उछले, मगर जानती थी अभी उसका दिमाग भी सही से काम नहीं कर रहा, इसलिए पंगा लेना अच्छा नहीं, वरना अपना ही बुरा हाल करवा लेगी। हमने तुम्हें जाने का मौका दिया, मगर नहीं, तुमने हमें धमकी दी, अब उसका नतीजा भी भुगतो। उसके बालों को पकड़कर जोर से झटका देते हुए बोला।
مجھے پتا ہے تمہارے پاس ضرور کوئی ثبوت ہے، اس لیے چپ چاپ بتا دو کہ کہاں ہے، ورنہ وہ اس کے منہ سے ٹیپ کھینچ کر اتارتا بولا تو مہرما کو اپنے چہرے پر تکلیف محسوس ہوئی۔ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں، اور میں تو جانتی بھی نہیں کہ تم کس ثبوت کی بات کر رہے ہو، وہ اپنے ہونٹوں کو تر کرتی بولی۔ اب اسے سب کچھ سمجھ آ رہا تھا کہ یہ سب لوگ ہی اس کے والدین کے قتل میں ملوث ہیں۔ ہا ہا ہا، چلاک لومڑی، تم نے مجھے بیوقوف سمجھا ہے کیا؟ میں تمہاری بات پر یقین کر لوں گا، وہ اپنی پینٹ کی جیب سے چاقو نکالتے ہوئے بولا تو مہرما کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ وہ اب چاقو سے اس کے گلے پر ہلکا ہلکا کٹ لگانے لگا تھا۔ آہ پلیز مجھے نہیں کسی ثبوت کے بارے میں، آہ۔ اس کی گردن پر کٹ لگانے کے بعد اس نے مسکرا کر اسے دیکھا، جبکہ اس کے زخموں سے خون نکلتا دیکھ کر اس کی مسکراہٹ مزید پھیل گئی تھی۔ جبکہ مہرما تکلیف کی شدت سے اب آنسو بہا رہی تھی، اس کے دل نے بس ایک شخص کو پکارا تھا، وہ تھا زمخام۔ شام کو دوبارہ ملنے آؤں گا، تب تک انہی زخموں پر گزارا کرو، اگر شام کو بھی تم نے نہ بتایا تو اس سے بھی برا حال کروں گا، وہ اس کے بال کھینچ کر بولا اور دوبارہ سے اس کے منہ پر ٹیپ چپکا کر چلا گیا۔ روم اٹلی، رامیش صوفیہ سے ملنے اس کے گھر آیا تھا، کیونکہ سام صاحب آج گھر موجود نہ تھے اور زمخام نے بھی اسے بخش ہی دیا تھا۔ میں آپ کو ہی یاد کر رہی تھی رامیش، وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر بولی تھی۔ ہاں، مہرما کی جانے کی وجہ سے زمخام نے اتنا کام بڑھا دیا ہے کہ ٹائم ہی نہیں ملا تم سے ملنے کا، رامیش اس کے گال کو چوم کر بولا۔ ویسے تم اکیلی کیا کر رہی تھی؟ میں کچھ بھی نہیں، بس بور ہو رہی تھی، مگر شکر ہے آپ آ گئے۔ میں آپ کو کچھ بتانا چاہتی ہوں، مجھے پہلے ہی آپ کو بتا دینا چاہیے تھا، مگر میں یہاں نہیں بتا سکتی، پلیز کسی ایسی جگہ چلیں جہاں کوئی نہ ہو، وہ اس کے گال پر لب رکھے آہستہ آواز میں بولی تو رامیش کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا۔ آ جاؤ کہیں باہر چلتے ہیں صوفیہ، وہ اس کے پیچھے ہونے پر اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولا تو صوفیہ جلدی سے اپنے بال ٹھیک کرتے اٹھی اور اس کے ساتھ گھر سے نکل کر اس کی گاڑی میں بیٹھی، مگر وہ ہلکا ہلکا کانپ رہی تھی، جسے رامیش نے بھی محسوس کیا۔ یہ یہاں پہ کیوں لائے ہیں، کسی اور جگہ لے جائیں، وہ اسے دی فلور کیفے میں لے کر آیا تو صوفیہ اس سے بولی فکر مت کرو، یہ میرا ہی کیفے ہے، اس کے پیچھے میرا ایک پرائیویٹ کمرہ موجود ہے، وہ گاڑی سے نکل کر اسے بھی باہر نکالتے ہوئے بولا تو اس نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ اس نے اور مہرما نے جب یہاں جاب کی تھی تو اس کے مالک سے کبھی نہیں ملے تھے، تو اس کا مطلب رامیش ہی اس کا تھا، تبھی ان کے کیفے میں زمخام کے آدمی کو مارنے پر بھی کچھ نہ کہا گیا تھا۔ وہ اس کو کیفے کی بیک سائڈ پر موجود کمرے میں لے کر آیا، وہاں ایک آفس ٹیبل اور کونے میں صوفہ سیٹ پڑا تھا، وہ کمرہ چھوٹا مگر نفاست سے سجایا گیا تھا۔ وہ اسے لیے صوفے پر بیٹھا، ان کے بیٹھتے ہی صوفیہ نے اپنے خوش ہونٹوں پر زبان پھیری اور اس سے بتانا شروع کیا۔ ماضی، روم اٹلی، سام صاحب کا تعلق پاکستان سے تھا، وہ اٹلی میں اپنا بزنس کرتے تھے، ادھر ہی ان کی ملاقات ایمان سے ہوئی جن سے انہوں نے شادی کر لی، شادی کے 1 سال بعد صوفیہ پیدا ہوئی اور 2 سال بعد انوش ہے۔ پہلے تو ان کی زندگی پرسکون ہی گزر رہی تھی، پھر جب صوفیہ 17 سال کی ہوئی تو سام صاحب نے جوا کھیلنا شروع کیا، وہ پیسے جیتنے کی بجائے ہارنا شروع ہو گئے۔ ایمان نے انہیں کافی بار سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ اب جتنا پیسہ کماتے اسے جوئے میں ہار آتے، بزنس کو وقت نہ دینے پر ان کو لاس ہونا شروع ہو گیا۔ سام نے پھر ڈرگس لینا بھی شروع کر دیا، ان کے پاس جتنی بھی سیونگز تھی وہ انہوں نے خرچ کرنا شروع کر دی۔ انہی دنوں میں ایمان کی ڈیتھ نے سام پر تو کوئی اثر نہ کیا، مگر صوفیہ اور انوشی کو بہت برا متاثر کر گئی۔ سام صاحب نے ساری سیونگز بھی ختم کر دی تھی، پھر انہوں نے البرٹو سے لون لینا شروع کیا، مگر وہ جتنی کی بجائے سارے پیسے ہار گئے۔ اس نے سام صاحب سے جب پیسے مانگے تو وہ نہ دے سکا، جس کے بدلے میں انہوں نے سام صاحب کی بیٹیوں کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ صوفیہ خود تو جانے کو تیار ہو ہی گئی تھی، مگر انوشی کو ساتھ نہیں لے کر جانا چاہتی تھی، چونکہ انوشی صوفیہ سے زیادہ پیاری تھی، اس وجہ سے البرٹو انوشی کو اپنے پاس رکھ لیا، جبکہ صوفیہ کو کلب میں ایک ڈانسر کے طور پر کام کروانا شروع کیا۔ صوفیہ نے بڑی کوشش کی کہ انوشی کو اپنے پاس ہی یہاں کلب میں لے آئے، اس درندے کے پاس چھوڑنا نہ آئے، مگر اس کے بس میں کچھ نہیں تھا، بلکہ ان دونوں کو بے دردی سے مارا جاتا تھا۔ وہ بس دن میں ایک مرتبہ انوشی سے ملتی تھی، وہ بھی اسے بری حالت میں دیکھ کر اس کا دل پھٹتا۔ پھر ایک دن انوشی اور صوفیہ نے اس جگہ سے بھاگنے کا ارادہ کیا۔ ایک دن انوشی نے اسے بتایا کہ البرٹو کسی میٹنگ میں جا رہا ہے اور شاید رات کو واپس آئے، تو اس دن انہوں نے بھاگنے کا سوچا۔ وہ اس جگہ کو پہلے ہی دیکھ چکے تھے، وہ کس طرح سے وہاں سے نکل ہی آئی، مگر تھوڑی دیر دور جانے پر انہوں نے ارد گرد کا جائزہ لیا تو وہ ایک ویران جگہ ہی تھی۔ وہ تھوڑی دیر کے بعد ایک جگہ رکے اور پھر اپنے پیچھے کسی کو نہ آتے دیکھ کر آہستہ آہستہ چلنے لگی، مگر یہ کیا، اچانک پیچھے سے ایک گاڑی فل اسپیڈ سے آئی اور دونوں کو اڑاتے ہوئے چلی گئی۔ صوفیہ کے بازو اور ٹانگ پر شدید چوٹ آئی تھی، جبکہ انوشی کے سر پر شدید چوٹ آئی تھی اور اسی سے تیزی سے خون نکل رہا تھا۔ اس کے بھی سر پر چوٹ لگی تھی، مگر اتنی زیادہ نہ تھی۔
اس نے بے ہوش ہونے سے پہلے ایک بار انیشا کو پکارنے کی کوشش کی جو پہلے ہی بے ہوش تھی۔ ایک ہفتے بعد اسے ہوش آیا تو اس نے خود کو ہاسپٹل میں پایا، جبکہ اس نے کمرے میں نظر دوڑائی تو اسے سام صاحب صوفے پر لیٹے نظر آئے۔ اس نے ہوش میں آنے کے بعد سام صاحب کو نظر انداز کر کے نرس سے انوشا کے بارے میں دھڑکتے دل سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ صرف وہی ہاسپٹل میں لائی گئی تھی، اس کے ساتھ کوئی نہیں آیا تھا، اور یہ کہ سام صاحب اس ہاسپٹل میں اپنا علاج کروا رہے تھے، انہوں نے اسے ایک دن دیکھا تو وہاں پر پہچانا تھا۔ انوشا کی گمشدگی کے بعد وہ خاموش ہو گئی تھی، سام صاحب سے بالکل بھی بات نہیں کرتی تھی۔ پھر وہ ٹھیک ہوئی اور اپنے فائنل امتحان دے کر یونیورسٹی میں داخلہ لیا۔ وہاں اس کی دوستی مہرما سے ہوئی۔ اس نے مہرما کو صرف انوشا کے بارے میں اور اپنے کلب ڈانس کے بارے میں بتایا تھا۔ سام صاحب سے بھی اب وہ اچھے سے بات کرنے لگ پڑی تھی۔ اس کی جب دمخام اور رامیش سے کیفے والے واقعے کے بعد ایک رات اسے میسج آیا جس میں انوشا کی تصویر موجود تھی۔ اس نے اس نمبر پر میسج کیا مگر کسی نے کال نہیں اٹھائی۔ پھر 2 دن بعد اسے اس نمبر سے فون آیا جس میں اسے رامیش کو اپنے پیار میں پھنسانے کا کہا گیا۔ وہ ان کی بات مان گئی تھی مگر انہوں نے اسے کسی کو بھی اس بارے میں بتانے سے منع کیا تھا، ورنہ وہ انوشا کو مار دیتے۔ لیکن اب تو وہ خود رامیش سے پیار کرنے لگ پڑی تھی، وہ کیسے اسے دھوکہ دے سکتی تھی؟ اب حال ہی میں وہ 2 دن پہلے اسے رامیش کو زہر دینے کا کہا گیا تھا، ورنہ وہ انوشا کو وہی زہر دیتے۔ اب حال ہی میں 2 دن پہلے اسے رامیش کو زہر دینے کا کہا گیا تھا، ورنہ وہ انوشا کو وہی زہر دیتے۔ اب اس کے لیے مشکل تھا کہ وہ رامیش اور انوشا سے کسی ایک کو چنے، لیکن پھر اس نے مہرما کی بات یاد کرتے رامیش کو سب بتانے کا فیصلہ کیا۔ اب سب کچھ بتانے کے بعد وہ رامیش کے چہرے کو دیکھ رہی تھی جو کسی بھی احساس سے عاری بالکل سپاٹ تھا۔ کیا تمہیں میرے ماضی سے اعتراض ہے؟ اس نے رامیش کا سپاٹ چہرہ دیکھ کر ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ رامیش نے اسے ایک نظر دیکھا جو پریشانی سے اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی اور آنکھوں میں ہلکی ہلکی نمی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ نہیں، اگر مجھے کہیں اور سے پتا چلتا تو ضرور اعتراض ہوتا۔ صوفیہ نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ میری موم ہیومن ٹریفکنگ کا شکار ہوئی تھی، وہ بھی ایک کلب میں ڈانسر تھی، اسی وجہ سے مجھے تمہارے ماضی پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن تم نے مجھے ابھی بتانے کا فیصلہ کیوں کیا؟ پہلے کیوں نہیں بتایا؟ وہ مجھے 2 دن پہلے آپ کو زہر دینے کا بولا گیا تھا۔ وہ ڈرتے ڈرتے بولی تو رامیش اس کے قریب سے اٹھ کر اپنی جیب سے سگریٹ نکال کر سلگانے لگا۔ تو پھر تم نے مجھے زہر دینے کی بجائے بتایا کیوں؟ میرے خیال میں تمہیں تمہاری بہن زیادہ عزیز ہے جس کی خاطر تم نے مجھے اپنی معصومیت سے بیوقوف بنایا۔ اس نے سگریٹ پیتے ہوئے سلگتے لہجے میں کہا۔ وہ مجھے اپنی بہن کو بچانے کے لیے تمہاری مدد چاہیے، میں تمہیں مارنا نہیں چاہتی، وہ نم لہجے میں بولی۔ کیوں مارنا نہیں چاہتی؟ اس طرح تو تمہیں تمہاری بھی بہن مل جائے گی، چلو تمہارے لیے آسانی پیدا کرتے ہیں۔ وہ اپنی جیکٹ کے اندر سے گن نکال کر سلگتے لہجے میں بولا اور اس کی طرف کیا جو خوف سے آنکھیں پھیلائے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ طنزیہ مسکراتے اس کے قریب کیا اور اس کا ہاتھ جو کانپ رہا تھا اسے زبردستی پکڑا کر اور اس کے ہاتھ میں اپنی گن زبردستی پکڑائی۔ پلیز، میں ایسا نہیں کرنا چاہتی رامیش۔ صوفیہ گن کا رخ رامیش کے دل کی طرف دیکھ کر روتے ہوئے بولی، اب رو کیوں رہی ہو؟ یہی تو چاہتی تھی تم کہ مجھے پہلے اپنا دیوانہ بنا اور پھر مجھے مار دو۔ وہ طنزیہ مسکراتے ہوئے ہی بول رہا تھا، نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی، میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ وہ اپنا سر نفی میں ہلاتے کانپتی آواز میں بولی۔ اس کی بات ٹھنڈی پھوار کی طرح اس کے سلگتے دل پر پڑی اور اس نے اپنی گرفت اس کے ہاتھ پر ہلکی کر کے اسے اپنے حصار میں لیا جو اس کے حصار میں اب زور و شور سے رونے لگ پڑی تھی۔ مجھے انوشا واپس چاہیے رامیش، پلیز میری مدد کریں، میں بہت تکلیف میں ہوں۔ ڈیڈ دوبارہ ڈرگز لینے لگے ہیں، انہیں بالکل بھی فکر نہیں کہ انوشا زندہ بھی ہے یا نہیں، وہ ہم سے بالکل بھی پیار نہیں کرتے، مجھے کبھی بھی چھوڑیے گا مت رامیش۔ وہ روتے ہوئے ہچکیوں سے بول رہی تھی اور رامیش اس کی کمر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے خاموشی سے اس کی بات سن رہا تھا۔ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہی رہوں گا، وہ اسے خود سے الگ کرتا اس کی گیلی آنکھوں کو اپنے لبوں سے چھو کر بولا اور اس کے آنسو اپنے ہاتھوں سے صاف کر کے اسے دوبارہ سے اپنے حصار میں لیا جو اب خاموشی تو اس کے سینے سے لگی آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ ایک بوجھ تھا جو رامیش کو سب کچھ بتا کر اس کے کندھوں سے اتر گیا تھا۔ کراچی، پاکستان۔ کسی کے منہ ہلانے پر اس کی سوجی ہوئی آنکھیں کھلیں۔ کوئی آدمی اس کے سامنے کھڑا تھا، اس نے غور سے دیکھا تو اسے یاد آیا کہ اس نے اس آدمی کو سب سے پہلے تھپڑ مارا تھا۔ چلو لڑکی، جلدی سے کھانا کھاؤ، وہ اس کا ہاتھ کھولتا ہوا بولا اور اس کے منہ سے ٹیپ اتاری تو مہرما نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے اپنے سامنے چھوٹے ٹیبل پر موجود دال چاول دیکھے اور ساتھ پر پانی کا گلاس پہلے اٹھا کر۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، دیکھتے ہیں آگے کیا ہونے والا ہے۔